सामीन इकराम, एक दानिश्वर सोच और ख्याल की ताकत को अपने तजुर्बा की रोशनी में इस तरह बयान करता है कि बचपन में एक दफा वो अपने वालिद के साथ सर्कस देखने गया। इस सर्कस में हाथी की पिछली दोनों टांगें एक जंजीर के जरिए खूंटे के साथ बंधी हुई थीं। जब वो इसके करीब से गुजरा तो हाथी जोर से चिंघाड़ा तो वो डरकर दूर भाग गया। इसके अब्बू ने पूछा, बेटा क्या डर गए हो? तो इसने जवाब दिया कि इतना बड़ा हाथी मामूली जंजीर के जरिए खूंटे के साथ बंधा हुआ है जो कि जमीन में 2-3 फुट से ज्यादा गहरा नहीं होगा और हाथी के लिए इसको तोड़ना कोई मुश्किल काम नहीं है। इसके अब्बू ने जवाब दिया, बेटा ये इसको बिल्कुल नहीं तोड़ सकता। जब ये भी बच्चा था तो इसने भरपूर जोर लगाकर इसको तोड़ने की अनथक कोशिश की थी लेकिन नाकाम हो गया। फिर इसने फैसला कर लिया कि वो इसको नहीं तोड़ सकता क्योंकि ये बहुत मजबूत है और आज तक इसने अपनी ताकत को बालाए ताक रखते हुए खुद को इस ख्याल से बांध लिया है कोई इसको तोड़ नहीं सकता। इसी तरह एक मरीज का यह ख्याल था कि वो एक लाश है। मुआलिज ने इसे ये बात बावर कराने की बहुत कोशिश की कि वो लाश नहीं है। आखिरकार मुआलिज ने मरीज से पूछा कि क्या लाशों से खून बहता है? मरीज ने कहा, साफ जाहिर है लाशों से खून नहीं बहता। इनके तमाम अफ़ाल फौरन रुक जाते हैं। मुआलिज ने इसे इस बात पर राजी किया कि इसे सुई चबोकर देखते हैं कि क्या इसके जिस्म से खून बहता है। मरीज ने इस बात से इत्तफाक किया। मुआलिज ने जब सुई चबोई तो इसके जिस्म से खून बहने लगा। मरीज ने एक धचके और हैरानगी से कहा कि मैंने पहली दफा देखा है कि लाशों से भी खून बहता है। मरीज ने अपनी सोच को उसी जगह बरकरार रखा। इन मिसालों से साबित होता है कि सोच न सिर्फ आपकी सेहत पर असरअंदाज होती है बल्कि पुख्ता यकीन मुनज़्ज़म करने में अहम किरदार अदा करती है और ये यकीन आपकी जिंदगी में एक मुहर्रिक कुव्वत के तौर पर काम करते रहते हैं। इस तरह जो लोग बुरी आदत, सिगरेट नोशी, डिप्रेशन और नफ्सियाती मसाइल का शिकार हैं, सभी ने खुद को किसी न किसी ख्याल से बांध रखा है। जिंदगी के नाखुशगवार वाकयात और नाकाम तजुर्बात बुरे एहसासात पैदा कर देते हैं जिनसे मनफी सोच और कमजोर यकीन जन्म लेते हैं और इसके बरक्स जिंदगी की खुशगवार वाकयात और कामयाब तजुर्बात अच्छे एहसासात पैदा करते हैं जो मुस्बत सोच और ताकतवर यकीन की बुनियाद बनते हैं। सवाल ये है कि सोच है क्या? दर हकीकत यह आपके तसव्वुरात, अंदरूनी आवाजों और एहसासात का आमेजा है। तसव्वुर और अंदरूनी आवाज को आप आसानी से पहचान सकते हैं लेकिन एहसासात को पहचानना कदरे मुश्किल होता है। मिसाल के तौर पर जब आप ये कहते हैं कि खाने का बहुत मजा आया है, क्या आप ये मजा दिखा सकते हैं? आज मैं बहुत खुश हूँ, क्या आप ये खुशी दिखा सकते हैं? मैं बहुत गमगीन हूँ, क्या ये गम दिखा सकते हैं? यकीनन आप ये सब कुछ नहीं दिखा सकते बल्कि जिस्म में महसूस करते हैं। बाज लोग खुशी के मौका पर अपने जिस्म में सुकून, ठंडक, हल्कापन, चुस्ती महसूस करते हैं और इसके बरक्स गमी और परेशानी के मौका पर बेचैनी, गर्मी, दिल की धड़कन तेज हो जाना, सांस की रफ्तार तेज हो जाना, आंसू बहना, कंधों पर दबाव महसूस करना और कपकपी तारी हो जाना वगैरह। दर हकीकत ये एहसासात ही हैं जो आपकी सोच पर असरअंदाज होकर मसाइल पैदा कर देते हैं। इनको समझने के लिए NLP की टेक्निक करते हैं। किसी खुशगवार वाकया का इंतखाब करें जिसमें आप बड़े लुत्फ अंदोज हुए हों। वाकया का असल जिंदगी में मौजूद होना बहुत जरूरी है। आंखें बंद कर लें और पुरसुकून हालत में चले जाएं जैसे पहली मश्क में गए थे। इस खुशगवार वाकया के बारे में सोचना शुरू कर दें जिसका आपने अभी इंतखाब किया था। इसका तस्वर बनाएं जो बहुत बड़ा, वाज़े, करीब और रोशन है। इस वाकया में शामिल खुशगवार आवाज़ों को सुनें। ये आवाज़ें आपकी या दूसरे लोगों की हो सकती हैं। इन आवाज़ों को बहुत बुलंद सुनें, ऐसे जैसे बहुत करीब से और साफ सुनाई दे रही हैं। इस वाकया में इस तरह खो जाएं जैसे अभी इस वक्त हो रहा है और फिर अपने एहसासात को नोट करते हुए आंखें खोलें।
عام طور پر لوگ ذہن میں جس واقعہ کی تصویر کو دیکھتے ہیں اور آوازیں سنتے ہیں اسی کے مطابق ان کی جسمانی کیفیات اور احساسات ہو جاتے ہیں۔ اب کسی ناخوشگوار اور پریشان کن واقعہ کا انتخاب کریں۔ واقعہ کا اصل زندگی میں موجود ہونا ضروری ہے۔ آنکھیں بند کر لیں اور اس کے بارے میں سوچنا شروع کر دیں۔ ذہن میں اس کا بڑا، واضح، روشن اور نمایاں تصور بنائیں، اور پھر اس واقعہ کی آوازوں کو بھی بلند سنیں، جیسے بہت قریب سے اور صاف سنائی دے رہی ہیں۔ اس طرح محسوس کریں کہ جیسے اصل واقعہ ابھی اسی وقت ہو رہا ہے۔ پھر اپنے احساسات کو نوٹ کریں۔ عام طور پر لوگ جس برے واقعہ کی ذہن میں تصویر بناتے ہیں اور آوازیں سنتے ہیں اسی کے مطابق ان کی جسمانی کیفیات اور احساسات ہو جاتے ہیں۔ آنکھیں کھولیں۔ اس مشق میں آپ نے دیکھا کہ جب آپ خوشگوار واقعہ کو ذہن میں لاتے ہیں تو آپ کے اندر خوشی، سکون اور چستی والے احساسات پیدا ہو جاتے ہیں، اور جب ناخوشگوار واقعہ کو ذہن میں لاتے ہیں تو سانس کی رفتار اور دل کی دھڑکن تبدیل ہو جاتی ہے یا بے چینی والے احساسات پیدا ہو جاتے ہیں۔ اس تجربہ کے بعد ذہن کو استعمال کرنے کا پہلا اصول سامنے یہ آتا ہے کہ خوشگوار واقعات کو یاد کرنے سے جسمانی کیفیات اور احساسات اچھے ہو جاتے ہیں، اور ناخوشگوار واقعات کو یاد کرنے سے برے ہو جاتے ہیں جو ہماری سوچ پر براہ راست اثر انداز ہوتے ہیں۔ اب ہم اس مشق کے اگلے قدم کی طرف بڑھتے ہیں۔ آنکھیں بند رکھتے ہوئے اب آپ اسی ناخوشگوار واقعہ کے تصور کو دوبارہ ذہن میں لائیں اور اس ناخوشگوار واقعہ کے تصور کو بہت چھوٹا، دور، دھندلا اور مدھم کر دیں۔ اس کی آوازوں کو بھی آہستہ کر دیں، ایسے جیسے نہ سمجھ آنے والی آوازیں دور سے آ رہی ہیں۔ اس بات کی یقین دہانی کر لیں کہ آپ واقعہ کے تصور کو بہت چھوٹا، دور، دھندلا اور مدھم کر چکے ہیں، جیسے یہ واقعہ بہت پہلے پیش آ چکا تھا۔ اور پھر اپنے احساسات کو نوٹ کریں جو کہ یقیناً بدل چکے ہوں گے، اور آنکھیں کھولیں۔ اس تجربہ کے بعد دماغ کو استعمال کرنے کا دوسرا اصول سامنے آتا ہے کہ جب آپ اپنے ذہن میں کسی ناخوشگوار واقعہ کے تصور کو بڑا اور اس سے منسلک آوازوں کو بلند سنتے ہیں تو آپ کے احساسات بڑھ جاتے ہیں، اور جب آپ اس تصور کو چھوٹا کرتے ہیں اور آوازوں کو بہت آہستہ کرتے ہیں تو احساسات تبدیل ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے دماغ کو اپنی مرضی سے استعمال کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اسی اصول کو استعمال کرتے ہوئے اگر آپ زندگی کے کسی ناخوشگوار واقعہ کے برے احساسات کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو اس عمل کو ذہن میں درجنوں بار دہرائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا اور اس کو سوچ پر مکمل اختیار دے کر اس دنیا میں بھیجا ہے۔ یہ سوچ کسی بھی تبدیلی کے لیے بنیادی کنجی ہے۔ یہ کنجی صرف اس شخص کو ملتی ہے جو اس کو تلاش کرنے کی شدید خواہش رکھتا ہے اور اپنے خیالات اور سوچ کی مکمل دیکھ بھال اور حفاظت کرنے کی ذمہ داری بھی قبول کرتا ہے۔ یاد رکھیں، ہر چیز کے پیچھے سوچ کا محرک موجود ہوتا ہے۔ جو خیال آپ نے مستقل اپنا رکھا ہے وہی آپ کا کردار، حالات، عادات، مسائل اور صحت ہوتے ہیں۔ جب تک آپ کی یہ سوچ ہے کہ میں حالات کی پیداوار ہوں، اس وقت تک آپ کی بہتری کے کوئی واضح امکانات نہیں ہوتے، لیکن جب آپ کو یہ احساس ہو جاتا ہے کہ مثبت سوچ کا بیج آپ کے پاس پہلے سے موجود ہے جس سے حالات جنم لیتے ہیں، اس وقت آپ سوچ کو کنٹرول کرنے کے ماسٹر بن جائیں گے۔ ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ آپ براہ راست حالات کا انتخاب نہیں کر سکتے، البتہ
सोच का इंतखाब कर सकते हैं जो आपके हालात को तरतीब देती है। इस तरह आप दानिस्ता तौर पर अपने हालात को तश्कील कर सकते हैं। जब आप अपनी मनफी और बुरी सोच को तर्क कर देते हैं तो यकसर आपके हालात तब्दील होना शुरू हो जाएंगे। आप तब बुलंदियों पर जा सकते हैं जब अपनी सोच को बुलंदियों पर ले जाएंगे, जिसके लिए जिंदगी के नाखुशगवार वाकयात के बुरे एहसासात को पहले खत्म करना होगा, जिसके लिए हम NLP की एडिंग म्यूजिक टेक्निक करते हैं। किसी नाखुशगवार वाकया का इंतखाब करें जिसके बुरे एहसासात को ख़त्म करना चाहते हैं। मसलन दोस्त के साथ लड़ाई झगड़ा, तलख कलामी या बच्चों से सख्त रवैया, बॉस की डांट डपट वगैरह। वाकया का असल ज़िंदगी में मौजूद होना ज़रूरी है। फिर किसी पसंदीदा म्यूज़िक का भी इंतखाब कर लें। ये कोई गाना या साज हो सकता है जिसे सुनकर आप लुत्फ अंदोज होते हों। आंखें बंद कर लें और पुरसकून हालत में चले जाएं जैसे आप पहली मश्क में गए थे। सबसे पहले अपने पसंदीदा म्यूजिक को ज़हन में लाएं। इसकी आवाज़ों को बुलंद, करीब, वाज़े तौर पर सुनें। इस म्यूजिक से लुत्फ अंदोज होना शुरू कर दें। चाहें तो इस काम के लिए कुछ देर टेप रिकॉर्ड रोक दीजिए और इस अमल को ज़हन में कई बार दोहरा लें। इसके बाद नाखुशगवार वाकया जिसके बुरे एहसासात को ख़त्म करना चाहते हैं, इस वाकया को शुरू से लेकर आखिर तक ज़हन में लाते हुए इस पसंदीदा म्यूज़िक को भी साथ साथ वाज़े तौर पर सुनें। इस बात की यकीन दहानी कर लें कि दोनों काम यक वक्त हो रहे हैं। अब आप टेप रिकॉर्ड रोक दीजिए और इस अमल को दर्जनों बार दोहराएं। खुशामदीद, मुझे यकीन है कि आप कई बार दोहरा चुके होंगे। अगर ऐसा नहीं किया तो कोई तब्दीली नहीं आएगी। पहले इस अमल को दोहराएं और फिर आंखें खोलें। बुरे एहसासात को खत्म करने के लिए NLP की रनिंग बैकवर्ड मूवी तकनीक करते हैं। किसी नाखुशगवार वाकया का इंतखाब कर लें जिसके बुरे एहसासात को ख़त्म करना चाहते हैं। मसलन किसी से लड़ाई झगड़ा, बॉस की डांट डपट वगैरह। वाकया का असल ज़िंदगी में मौजूद होना ज़रूरी है। आंखें बंद कर लें और पुरसकून हालत में चले जाएं जैसे आप पहली मश्क में गए थे। इस वाकया की शुरू से लेकर आखिर तक ज़हन में ब्लैक एंड वाइट फिल्म देखें, जिस तरह आप टीवी पर फिल्म देखते हैं। शुरू से लेकर आखिर तक दोबारा फिल्म को देखें और नोट करें कि इस वाकया के आगाज में आपके एहसासात अच्छे होते हैं और डांट वाले मंजर पर पहुंचकर इंतहाई बुरे हो जाते हैं। बुरे एहसासात वाले मंजर पर इस फिल्म को रोक दें। अब इस वाकया की फिल्म को ज़हन में बुरे मंजर से अच्छे मंजर की तरफ उलट चलाएंगे। उलट का मतलब कदम आगे की बजाय पीछे की तरफ जाना, कपड़े पहनने की बजाय उतारना, हर मंजर को उल्टी तरफ चलाना जरूरी है। एक और बात ज़हन नशीन कर लें, इस फिल्म को तेजी से रिवर्स करना भी जरूरी है। अब आप तेजी से उल्टी फिल्म चलाएं और उलट चलाते हुए इसको रंगीन, वाज़े, नुमायां, रोशन देखें। इसके साथ मुंसलिक आवाजें मुबहिम और ना समझ आने वाली कर दें। अब आप टेप रिकॉर्ड रोक दीजिए और इस अमल को दर्जनों बार दोहराएंगे। खुशामदीद, अगर आपने इसको दर्जनों बार नहीं किया तो टेप रिकॉर्ड रोक दीजिए, पहले इसको मुकम्मल करें। याद रहे, बगैर अमल के कोई तब्दीली नहीं आएगी। इसके बाद इस वाकया को ज़हन में दोबारा लाएं और अपने एहसासात में तब्दीली नोट करें और आंखें खोलें।
NLP کے ماہرین کہتے ہیں کہ الفاظ بایوکیمیکل اثرات رکھتے ہیں جن سے خاص ہارمونز اور رطوبتیں پیدا ہوتی ہیں، جن سے جذبات، احساسات، اعتقادات منظم ہوتے ہیں جو آپ کو عمل کرنے کے لیے تیار کرتے ہیں۔ مثلاً آپ کہتے ہیں کہ میں تندرست اور صحت مند نہیں ہو سکتا، میں یہ کام نہیں کر سکتا، یہ بہت مشکل ہے۔ یہ جملے آپ کو عمل کرنے سے روک دیں گے۔ اس کے برعکس اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ میں کر سکتا ہوں، یہ بالکل آسان ہے، تو آپ کے اندر عمل کرنے کے لیے قوت پیدا ہو جائے گی۔ یاد رہے، گمبھیر مسائل اس وقت پیش آتے ہیں جب آپ مسلسل منفی الفاظ اور جملوں کو بار بار دہراتے رہتے ہیں، جس کے نتیجہ میں آپ ذہنی اور جسمانی طور پر بیمار ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ واقعی زندگی کے حالات بدلنا چاہتے ہیں یا ڈپریشن پر قابو پانے کے متمنی ہیں، تو آج ہی سے آپ دانستہ طور پر مثبت الفاظ کا استعمال شروع کر دیں، جس کے لیے NLP کی ایک ٹیکنیک کرتے ہیں۔ آنکھیں بند کر لیں اور پرسکون حالت میں چلے جائیں جیسے آپ پہلی مشق میں گئے تھے۔ خود کو پرسکون رکھتے ہوئے سوچیں کہ آپ کو کون کون سے منفی خیالات بار بار آتے رہتے ہیں۔ مثلا میں کامیاب نہیں ہو سکتا، میں تندرست نہیں ہو سکتا، میں ٹینشن کا شکار ہوں، میں بری طرح ناکام ہو چکا ہوں، میری بہتری کے امکانات ختم ہو چکے ہیں، میرے حالات کبھی نہیں بدل سکتے، ہر طریقہ علاج بے اثر ہو چکا ہے، میں سنگین ڈپریشن میں مبتلا ہوں، میرا مرض لا علاج ہو چکا ہے۔ ہو سکتا ہے اس طرح کے خیالات آپ کو روزانہ ہی آتے ہوں یا ہفتہ میں ایک بار یا کبھی کبھار آتے ہوں۔ ان خیالات کے اظہار کے لیے آپ کس طرح کے الفاظ اور جملے بولتے ہیں؟ ان الفاظ اور جملوں کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں اور آنکھیں کھولیں۔ اب آپ ٹیپ ریکارڈ روک دیجئے اور انہیں تحریر کر لیں۔ اب ان کے برعکس مثبت الفاظ اور جملے تحریر کریں۔ مثلاً میں کامیاب ہو سکتا ہوں، میں تندرست ہو سکتا ہوں، میں ٹینشن سے چھٹکارا پا سکتا ہوں، میری بہتری کے امکانات موجود ہیں، میرے حالات بھی بدل سکتے ہیں، ڈپریشن قابل علاج مرض ہے، لہٰذا میں ٹھیک ہو سکتا ہوں۔ پھر آنکھیں بند کر لیں، خود کو پرسکون حالت میں رکھتے ہوئے ان مثبت الفاظ اور جملوں کو ذہن میں کئی بار دہرائیں اور پھر آنکھیں کھولیں۔ ٹیپ ریکارڈ روک دیجئے اور اس عمل کو درجنوں بار دہرائیں۔ اس کے علاوہ دانستہ طور پر مثبت الفاظ اور جملے استعمال کریں گے۔ اس کام کے لیے آپ کسی دوست یا رشتہ دار کی مدد بھی لے سکتے ہیں۔ جب بھی آپ منفی الفاظ اور جملے بولیں تو وہ آپ کو فوراً ٹوک دے۔ اس طرح جلد آپ کا نروس سسٹم مثبت الفاظ اور جملوں کا عادی ہو جائے گا، جس کے بعد آپ کی زندگی میں نمایاں تبدیلیاں آنا شروع ہو جائیں گی۔ ان کے علاوہ یہ جملہ بھی روزانہ بار بار ضرور دہرائیں، میں ہر روز ہر لحاظ سے بہتر اور مزید بہتر محسوس کر رہا ہوں۔ اگر آپ نے جسمانی اور ذہنی ہم آہنگی رکھی ہوئی ہے تو آپ تندرست رہ سکتے ہیں۔ NLP کا بنیادی اصول ہے کہ ذہن اور جسم ایک نظام کے دو حصے ہیں۔ کبھی ذہن جسم پر اثر انداز ہو کر اس کو بیمار کر دیتا ہے اور پھر بیمار جسم ذہن پر اثر انداز ہو کر مسائل پیدا کر دیتا ہے۔ اس طرح ذہنی امراض جنم لیتے ہیں۔ آپ کا جسم پلاسٹک کی طرح بنا ہوا ہے، انتہائی نازک آلہ ہے جس کو آسانی سے مولڈ کیا جا سکتا ہے، جو ذہن کا انتہائی تابع اور فرما بردار ملازم ہے، جو ہر وقت آپ کی سوچ کے مطابق عمل کرنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ بیماری اور صحت کی جڑیں آپ کی سوچ میں پیوست ہوتی ہیں۔ جب آپ مسلسل اپنے نازک جسم کو منفی سوچ کا زہر آلود خون مہیا کرتے رہتے ہیں تو ڈپریشن اور دیگر ذہنی مسائل میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔
बाज औकात ये मनफी सोच आपके पूरे नर्वस सिस्टम को दरहम बरहम करके रख देती है। एक बात ज़हन नशीन कर लें, जिस्म की बेहतरी के लिए खुराक इस वक्त तक मददगार साबित नहीं होगी जब तक आप अपने मनफी ख्यालात को तब्दील करके मुस्बत नहीं कर लेते। मायूसी, नाउम्मीदी, बेचारगी, बेवक्ती जिस्म की सेहत और खूबसूरती पर डाका जनी करते हैं। आपका घर सेहत के लिए इस वक्त तक मौजू नहीं हो सकता जब तक ये हवादार और सूरज की रोशनी से मुज़य्यन न हो। इस तरह सेहतमंद जिस्म और हशाश बशाश चेहरा इस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक आप मुस्बत ख्यालात को आज़ादी से अपने जहन में दाखिल नहीं होने देंगे। जिस्म को तंदुरुस्त और तवाना रखने के लिए मायूसी, गम और अफसोस को खत्म करके खुशगवार ख्यालात एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर की हैसियत रखते हैं। अब हम NLP की तकनीक नया तर्ज़े अमल करते हैं। ये तकनीक ज़ाती बेहतरी, खुद एतमादी का फुकदान, पेशा वाराना बेहतरी, दायमी अमराज मसलन शुगर, ब्लड प्रेशर, दिल का मर्ज और डिप्रेशन के इलाज के लिए ज़बरदस्त मुअस्सर है। सबसे पहले ये तय कर लें कि आप मुस्तकबिल में किस तरह की सेहत चाहते हैं। टेप रिकॉर्ड रोक दें और अच्छी सेहत के अहम नुकात तहरीर कर लें। मसलन डिप्रेशन पर काबू पाने या शुगर या ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखने के बाद आप में ज़हनी और जिस्मानी लिहाज से क्या तब्दीलियां आनी चाहिए और किस तरह का रवैया होना चाहिए। मश्क करने से पहले इस फहरिस्त को कई बार दोहराकर ज़हन नशीन भी कर लें। आंखें बंद कर लें और पुरसुकून हालत में चले जाएं, जैसे आप पहली मश्क में गए थे। तसव्वुर में अपना हम शक्ल यानी वंडरफुल यू तश्कील करें, जिसे आप कुछ फासले पर अपने सामने देख रहे हैं, जिसमें वो तमाम खूबियां हैं जो आप पहले लिख चुके हैं। इसकी सेहतमंदाना हरकत नोट करें। इसका खाना, पीना, बैठना, उठना, चलना, फिरना, सोना, हशाश पशाश चेहरा, इसका शानदार रवैया, मुस्कुराहट और दीगर मसरूफियात को नोट करें। डिप्रेशन पर काबू पाने के बाद कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। इस मंजर को देखते हुए आप बहुत अच्छा महसूस करते हैं और कहते हैं कि काश मैं भी इस तरह का तंदुरुस्त और सेहतमंद बन जाऊं। अब ताकत से भरपूर एहसासात के इस तसव्वुर को एक सितारे की मानिंद छोटा कर दें, जिसके बाद आपके एहसासात भी खत्म हो जाते हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता इस तारे को बड़ा कर दें। जब आप इसको बड़ा करते हैं और अपने हम शक्ल को वाज़े तौर पर देखते हैं तो आपके एहसासात बढ़ जाते हैं। फिर इस तारे को छोटा कर दें, जिसके बाद आपके एहसासात भी खत्म हो जाते हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता इस तारे को बड़ा कर दें, हत्ता कि अपने हम शक्ल को देख सकें। इस बात की यकीन दहानी कर लें कि जब सितारे को बड़ा करते हैं तो आपके एहसासात बढ़ जाते हैं और जब छोटा करते हैं तो खत्म हो जाते हैं। टेप रिकॉर्ड रोक दीजिए और इस अमल को कई बार दोहराएं। खुश आमदीद। मुझे यकीन है कि इस अमल को कई बार दोहरा चुके होंगे। अगर ऐसा नहीं किया तो टेप रिकॉर्ड रोक दीजिए और पहले ये काम करें ताकि इस तकनीक के अगले कदम की तरफ जा सकें। खुद को पुरसुकून रखते हुए बड़े अदब और एहतराम से अपने लाशऊर से मुखातिब होकर सवाल करें कि अगर मैं अपने हमशक्ल की तरह बन जाऊं तो आपके किसी हिस्सा को कोई एतराज तो नहीं है। खामोशी से जवाब का इंतजार करें।
ہاں کی صورت میں اپنے لاشعور کا شکریہ ادا کریں، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں، اور پھر اس چمکتے ستارے کو اپنی آنکھوں کے ذریعے اپنے اندر جذب کر لیں۔ اس کے بعد آپ وہی کچھ محسوس کر رہے ہیں جس طرح آپ کا ہم شکل کرتا رہا ہے، اسی طرح حرکات ہیں، کھانا، پینا، بیٹھنا، اٹھنا، چلنا، پھرنا، سونا، اسی طرح شاندار رویہ، حشاش پشاش چہرہ ہے۔ آپ بہت اچھا محسوس کر رہی ہیں۔ اب ہم اس تکنیک کے اگلے قدم کی طرف بڑھتے ہیں۔ ان احساسات کو ذہن میں برقرار رکھتے ہوئے اس طرح تصور کریں کہ ڈپریشن پر قابو پائے ہوئے آپ کو 1 ہفتہ کا عرصہ گزر چکا ہے، پھر 1 ماہ کا عرصہ گزر چکا ہے، اسی طرح 1 سال کا عرصہ گزر چکا ہے۔ پھر آپ جائزہ لیں کہ آپ نے 1 سال کے عرصہ میں ایک دن اور رات کتنے اچھے اور پرسکون گزارے ہیں۔ اس کے بعد یہ کہانی کسی دوست یا رشتہ دار کو سنائیں کہ 1 سال پہلے میں نے کس طرح NLP کی دل لگا کر ذہنی مشقیں کی تھی، جس کے بعد میری زندگی میں زبردست تبدیلیاں آ گئی ہیں۔ آپ چاہیں تو ٹیپ ریکارڈ کو روک دیں، اور جب آپ مکمل کر چکیں تو آنکھیں کھولیں۔ یاد رکھیں، آپ کے جتنے بھرپور احساسات ہوں گے اتنا ہی بہترین نتائج ملیں گے۔ اگر آپ چاہیں تو 1 سال کے بجائے 5، 10، 20 سال کی مدت کو بھی سوچ سکتے ہیں۔ ایک سیاح کسی مقام پر سیاحت کی غرض سے گیا ہوا تھا۔ اس نے وہاں دیکھا کہ مرغی کے چوزوں کے ساتھ ساتھ شاہین کا بچہ دانہ چگ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر بہت حیران ہوا کہ شاہین تو بلندیوں پر اڑنے والا پرندہ ہے اور یہ زمین پر مرغی کے بچوں کے درمیان بیٹھا دانہ چگ رہا ہے۔ تو اس نے پاس بیٹھے بزرگوار سے اس کے بارے میں پوچھا، تو اس بزرگ نے جواب دیا کہ شاہین کا بچہ اپنے گھونسلے سے گر پڑا تھا تو میں اسے اٹھا کر لے آیا۔ اب ان چوزوں کے ساتھ پل کر کچھ بڑا ہو گیا ہے۔ سیاح یہ بچہ اپنے ساتھ لے گیا۔ کچھ عرصہ کے بعد یہ جوان ہو گیا۔ سیاح نے سوچا کہ اب اسے اڑنا چاہیے۔ اس نے شاہین کو زور سے اوپر فضا میں پھینکا، لیکن اس نے اپنے پر نہ کھولے اور پاؤں کے بل نیچے گر پڑا۔ سیاح نے اسے اوپر اڑانے کی بھرپور کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ بالآخر وہ اسے ایک پہاڑ کی چوٹی پر لے گیا اور سوچا کہ آج یہ نیچے گر کر مر جائے گا یا اپنی اصلیت کو پہچان لے گا۔ اس نے اس کو پہاڑ کی چوٹی سے نیچے پھینک دیا۔ شاہین نے پر کھولنے کی بجائے پاؤں نیچے کی طرف کر لیے کہ ابھی زمین آ جائے گی، لیکن کافی دیر انتظار کرنے کے بعد وہ پریشان ہو گیا کہ پہلے تو کبھی زمین آنے میں اتنی دیر نہیں لگتی تھی۔ اسی پریشانی میں اس نے اپنے پر کھول دیے اور ہوا میں اڑنا شروع ہو گیا۔ اسے ایک نیا احساس ہوا کہ میں بلندیوں پر بھی اڑ سکتا ہوں۔ اس طرح وہ پہاڑ کی چوٹی سے بھی اوپر چلا گیا اور اسے پہلی بار اپنی اصلیت کا احساس ہوا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات ہونے کا اعلیٰ مقام دیا ہے، لیکن انسان بدقسمتی سے اپنی اصلیت کو بھول جاتا ہے اور منفی سوچوں میں گم ہو کر مسائل کا شکار ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی حالت کو کبھی نہیں بدلتا جو خود اپنی حالت کو نہیں بدلتے۔ القرآن